पाकिस्तान में जमाइमा की इज़्ज़त बहुत बड़ी है क्योंकि जिस तरह से उन्होंने आपका साथ दिया है इस तरह तो मशरकी औरतें भी साथ नहीं देती। क्या इसकी वजह उनका वैल्यू सिस्टम है, आपके साथ उनका रिलेशनशिप है, बच्चों का असर है, क्या वजह है? नहीं, देखिए वो एक सच्ची औरत है। आप पाकिस्तान की अमर्जिंग मिडिल क्लास की एस्पिरेशन के भी लीडर हैं। आपने कोई नई खारजा पॉलिसी या नई मुआशी पॉलिसी बनाने के लिए सोच विचार की है, पहले से होमवर्क किया है? जी, हमारे पास ये जो तजर्बा हुआ है 4 साल का खैबर पख्तूनख्वा में, ये बहुत ज़बरदस्त तजर्बा हुआ है। यानी हमने वो चीज़ें सीखी जो मैं पहले जब तक अगर, और एक तरह शुक्र है जो अल्लाह करता है बेहतर करता है, इक़्तिदार नहीं मिला शुक्र है, क्योंकि हमने जो देखा कई चीज़ों की मुझे समझ नहीं थी कि ब्यूरोक्रेसी कैसे काम करती है, और कई चीज़ें मैं ज़्यादा मुश्किल समझ रहा था वो बहुत आसान है, और जिनको मैं आसान समझ रहा था वो मुश्किल है। मसलन मैं समझ रहा था कि ब्यूरोक्रेसी की इतनी बुरी हाल कर दिया इन्होंने, पोलिटिसाइजेशन में इनको करप्ट भी कर दिया, क्योंकि ऊपर जब करप्ट पॉलिटिशियन आता है तो वो नीचे ब्यूरोक्रेट को भी करप्ट करके पैसे बनाता है। लेकिन बड़े ज़बरदस्त ब्यूरोक्रेट्स मुझे मिले। यानी हमारा ये जो हमने बिलियन ट्री सुनामी की है, इसमें एक नज़र शाह है फॉरेस्ट्री का, ऐसा ज़बरदस्त काम किया है, 80 करोड़ दरख्त लगा दिए 3 सालों में, और इंशाल्लाह इस साल 1 अरब दरख्त पूरा लगाएंगे। और वो हमने कोऑर्डिनेट से बताया कि लोग गूगल भी कर सकते हैं, यानी जाके देख भी सकते हैं। तो एक सेक्रेटरी, ऊपर पॉलिटिकल विल थी लेकिन नीचे बड़ा कमाल का काम सेक्रेटरी ने किया। गलियात में जाएं, आप पछाना ही नहीं जो काम हुआ है। 1 साल 1.5 साल में दुगनी नहीं तिगनी ज़मीन की कीमतें हो गई हैं वहाँ, इतनी टूरिस्ट आ गया वहाँ। तो और फिर जितना पोटेंशियल हाइड्रो इलेक्ट्रिक है पाकिस्तान में, वहाँ सिर्फ पख्तूनख्वा में इतना ज़्यादा पोटेंशियल है। अगर हम वहाँ पहले डैम्स बना लेते हमें इतनी महंगी बिजली ना पड़ती। खान साहब, ये अंगूठी जो है, क्या आप पत्थरों के असरात पर यकीन रखते हैं कि साद होते हैं ये? मैं असल में जितना मेरी उम्र बढ़ती गई है तो मैं पूरी अपनी ज़िंदगी मॉडल करने की कोशिश करता हूँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो हर चीज़ कोशिश करता हूँ। एक को मुझे पता था ये वो कीक पहनते हैं अपनी उंगली में, तो इसलिए आपने सुन्नत पे अमल किया जी। और ज़िंदगी भी कोशिश करता हूँ मॉडल करने की उनके ऊपर, क्योंकि मैंने काफ़ी पढ़ा हुआ हूँ उसके ऊपर। और जैसी मेरी उम्र होती गई है, शुरू में नहीं था मुझे, तो मेरे में तो बड़ा लेट ज़िंदगी में ईमान आया। रंग कौन से पसंद है आपको? कोई इस तरह का कोई ख़ास ऐसा है नहीं, यानी आप जो कपड़ा मिले पहन लेते हैं। हाँ ये ठीक है। इतना मैं कभी ज़िंदगी में जब मैं क्रिकेट खेलता था जीन्स ही पहनता रहता था, आसान था ट्रैवल करने में। फिर और अब शलवार कमीज़ मुझे बड़ा, इससे तो आसान कपड़े हैं ही कोई नहीं। और ये जो आपने कप्तान चप्पल एक ब्रांड बना दिया ये एक आदमी ने चप्पल बनाई है ऐसी कि इसमें उसने ऊपर भी रबर कर दिया, नीचे भी कर दिया। वो ऐसे है जैसे जॉगिंग शूज़ है। खान साहब, आपकी ज़ाहिर है सारी ज़िंदगी लोगों के सामने गुजरी है, एज ए हीरो, एज ए मॉडल, एज ए क्रिकेटर, लोग आपको आइडियलाइज करते हैं। कि आप पहाड़ क्यों आपको बड़े अच्छे लगते हैं? असल में सोहेल, जब से मुझे याद है हमारा 1 से 1.5 महीना गर्मियों की छुट्टियां पहाड़ों पे गुजरता था, क्योंकि उन दिनों में तो आपको पता है ना एयर कंडीशन नहीं होते थे तो हमारे जो छुट्टियां होती थी, मेरे माँ बाप हमें लेके जाते थे ये पहाड़ों पे। नॉर्दर्न एरियाज़ में स्कर्दू मेरा बड़ा फेवरेट जगह है, फिर चित्राल, ये सारे इलाके। और फिर वापस आता था, काम करता था, फिर 2-3 हफ्ते चला जाता था ऊपर। और सर्दियों के अंदर मैं ये सॉल्ट रेंज, जो ये खुशाब मियाँ वाली इस तरफ इलाके में। और इंसानी खूबसूरती में क्या अच्छा लगता है? जब आप उम्र में कम होते हैं तो आपको खूबसूरती वो पसंद है जो कि आप टीवी फिल्मों में देखते हैं, मॉडल्स होते हैं जो आप मैगजीन में देखते हैं। ये तो बड़ी जल्दी चली जाती है, यानी आप बड़ी जल्दी आदी हो जाते हैं इसके। तो असल चीज़ जो रह जाती है, जो जिसका इम्प्रेशन रह जाता है इंसान पे, वो होती है इंसान की पर्सनैलिटी, जो कैरेक्टर। पर्सनैलिटी क्या है अगर उसको डिफ़ाइन करना हो? इंटेलिजेंस, उसके बाद कैरेक्टर, मतलब कि उसका वैल्यू सिस्टम। तीसरी चीज़ जो इंसानों में फ़र्क करती है, गैरत।
غیرت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان کا پیسے کی بات نہیں ہوتی، طاقت کی بات نہیں ہوتی، امیر غریب کی بات نہیں ہوتی، کسی بھی ایک انسان میں غیرت ہوتی ہے، ایک میں نہیں ہوتی۔ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما شکیل آفریدی، سابق گورنر کے پی افتخار حسین شاہ اور چیف آف سٹاف نعیم الحق کے ساتھ میٹنگ کی۔ لوگوں کا خیال ہے کہ عمران خان وزیر اعظم بنیں گے تو پاکستان کی کرکٹ ٹھیک ہو جائے گی، تو کیا آپ پی سی بی کو بدل دیں گے یا نجم سیٹھی صاحب ہی چلائیں گے؟ یہ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ سب سے تیزی سے ہم پاکستان کرکٹ کو بدلیں گے، اور یہ ملک ایک کرکٹنگ سپر پاور بنے گا جو ایک وقت پہ تھا، اور صرف سسٹم ٹھیک کریں گے، کرکٹ کو ایک ادارہ بنائیں گے۔ نجم سیٹھیوں کا اور یہ جو نجم سیٹھی ٹائپ لوگوں کا جو نواز شریف نے سارے ادارے تباہ کیے ہیں، ہر جگہ ہی تو نجم سیٹھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھ لیں وہ منی لانڈر کو نیشنل بینک کا ہیڈ بنا دیا ہے، یہ حجازی جو اسحاق ڈار کا دوست ہے اس کو ایس سی سی پی کا چیئرمین۔ انہوں نے سارے ادارے ایسے تباہ کیے ہیں کہ یہ غلط لوگوں کو لے آئے ہیں۔ اب ساری جگہ یہ نجم سیٹھی ٹپیکل ایک مثال ہے۔ یہ آپ کا تو پرانا دوست تھا۔ نہیں، میں جانتا تھا اس کو، لیکن یہ بڑا ہی گھٹیا آدمی ہے۔ لیکن اس کو کرکٹ کا ہیڈ صرف اس لیے بنانا کہ اس نے آپ کی مدد کی ہے الیکشن کے اندر 2013 میں، یہ ہے پاکستان کا المیہ۔ پاکستان میں جمائمہ کی عزت بہت بڑی ہے، کیونکہ جس طرح سے انہوں نے آپ کا ساتھ دیا ہے اس طرح تو مشرقی عورتیں بھی ساتھ نہیں دیتی۔ کیا اس کی وجہ ان کا ویلیو سسٹم ہے، آپ کے ساتھ ان کا ریلیشن شپ ہے، بچوں کا اثر ہے، کیا وجہ ہے؟ نہیں دیکھیں، وہ ایک سچی عورت ہے، اور اس سے یہ جو ساری اس نے چیز کی ہے، اگر وہ غلط ہوتا کچھ، اس نے میرے لیے کبھی نہیں کھڑے ہونا تھا کہ اگر میں کوئی غلط کام کرتا۔ یعنی اس نے جس طرح یہ مریم اور اس کا حسین نواز نے ایک ٹرسٹ ڈیڈ بنائی، اور وہ فونٹ نکلتا 2007 میں اور وہ 2006 میں کر دیتے ہیں، اس طرح کی حرکت نہیں وہ کبھی کرتی۔ اگر تو اسے پتا تھا کہ اسے پتا تھا جو میں بول رہا ہوں سچ۔ آپ 13 سال کی طلاق ہوئی ہو، 13 سال سے طلاق ہوئی ہے۔ عام طور پر تو اختلافات بڑھ جاتے ہیں۔ نہیں، اختلاف کیا، لوگوں ایک دوسرے کو پوچھتے نہیں ہیں۔ اور 15 سال پرانے بینک ٹرانزیکشنز کا اس نے نکال کے بھجوا دیا سپریم کورٹ کو۔ آپ کے دل میں اس کی عزت پڑی؟ نہیں، میں جانتا ہوں اس کو، مجھے پتا ہے اس نے یہ کرنا تھا۔ افسوس ہوتا ہے کہ آپ کی ریلیشن شپ کیوں ٹوٹا؟ نہیں، وہ اصل میں ایک تو یہ تھا کہ دوسرے ملک میں رہنا بڑا مشکل کام ہے، اور وہ بھی اس بیک گراؤنڈ سے، وہ بڑی یعنی وہاں ایک سوشلی سٹرونگ بیک گراؤنڈ کی تھی۔ پرابلم یہ تھا کہ انہوں نے یہاں جو کیا نا، یہ نواز شریف وغیرہ نے، یہ جو آپ بات کرتے ہیں نا مریم نواز یہ کہ جی وہ جا رہی ہے جے آئی ٹی کے اندر، انہوں نے 21 سال کی لڑکی مسلمان ہو کے یہاں آتی ہے، انہوں نے پوری کیمپین چلائی کہ وہ یہودی لابی کا حصہ ہے۔ پھر انہوں نے کیا کیا، 99 میں وہ اس نے اپنی ماں کو یہاں سے ٹائلیں پریزنٹ بھیجی، ملتانی ٹائل ہے میرے کو، اور انہوں نے پکڑ کے کہا جی اس کو پر کیس کر دیا کہ اینٹیک ٹائلز بھیجی۔ 1 سال وہ ملک سے باہر رہی کہ جی اس کے اوپر کیس تھا کہ وہ نان بیلیبل وہ افینس ہے، تم اس سے بھی اس کو بدزن کر دیا۔ یعنی اگر چلو یہاں حالات اچھے ہوتے تو وہ اینڈ میں دل چھوڑ گئی۔ کوئی دوبارہ پیچ اپ ہو سکتا ہے؟ نہیں، وہ تو ماضی کا حصہ بن گیا۔